हूँ आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस और अब वक्त हुआ है मेहमान के बोल का। तो जो हमारे इस सेगमेंट में वो सेलिब्रिटीज़ आते हैं, वो शख्सियात आती हैं जिनको आप बहुत पसंद करते हैं, जिनको आपने बहुत देखा है, जिनसे आपने बहुत कुछ सीखा है और जिन्होंने बड़ी खिदमत की होती हैं इस मुल्क पाकिस्तान के लिए। तो जहाँ पर पाकिस्तान की बात आती है, पाकिस्तान में ज़्यादातर रेशो जो है वो नौजवान नस्ल का है और नौजवानों की नुमाइंदगी, ये जो हाथ के मेहमान हैं हमारे, वो अपनी नौजवानी से नौजवानों की नुमाइंदगी करते आ रहे हैं। यानी जब वो खुद नौजवान थे तब से नौजवानों की नुमाइंदगी करते आ रहे हैं कि पाकिस्तान में अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करना हो या पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स के हवाले से बात करना हो या पाकिस्तान की तरक्की के लिए बात करना हो, पाकिस्तान की सियासत में क्या बेहतरी आ सकती है, ये नौजवान नस्ल जब डिस्कस करती है तो ही कौम आगे चलती है। और ज़ाहिर है बड़ों की सरपरस्ती हो तो नौजवान आगे बढ़ता है। और फिर आज बज़ाहिर वो शख्सियत जो हमारे साथ मौजूद हैं वो आज भी जवान ही हैं, लेकिन उनके जो अंडर आज भी जो नौजवान मुल्क पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, हमने उनको उनकी सरपरस्ती करते हुए देखा। ये शख्सियत कई बार कौमी असम्बली के मेंबर भी रहे। ये शख्सियत हर दिल पर राज करते हैं, चाहे सियासत हो, चाहे शायरी हो या करंट अफेयर पे बात हो या हालात हाज़रा पे बात हो, किसी भी टॉपिक पे आप इनसे बात करें, सिर्फ सियासत ही नहीं बल्कि जिस मौजू के लिए भी हम इनको दावत देते हैं, ये हर मौजू पर अच्छी बात करने का अबूर हासिल है इनको। और मैं अब आपको ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं कराऊंगा। MQM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे मिजाज हैं आपके? जैसे सबके मिजाज हैं, जैसे सबके हाल हैं, माशाल्लाह जो माशाल्लाह। ओवरऑल मुल्क की सूरत हाल है। एक तो रमज़ान भी था, रमज़ान की तो हर इंसान की मसरूफियत बढ़ जाती है, लेकिन आपकी सियासी मसरूफियत कभी कराची कभी इस्लामाबाद। तो बहरहाल हमारी टीम ने बड़ी कोशिश की, लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है कि आपकी तरफ से टाइम मिल गया और आज हम आपसे कुछ बातें करेंगे। इस बार तो आपकी टीम ने वारंट गिरफ्तारी भेज दिए थे तो आना लाजमी। नहीं, ये मोहब्बत वाला वारंट था। और ज़ाहिर है मोहब्बत ही इंसान सब कुछ जीत सकता है, जैसे मोहब्बत से आपने लोगों के दिलों को जीता माशाल्लाह। फारूक भाई, ज़ाहिर है आपके बारे में कौन नहीं जानता, बिगनिंग से लेकर अब तक जो आपने मेहनत की। मैं बात का आगाज़ यहाँ से करूँगा, जैसे कल हमने यौम पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान का जो दिन था, हमने कल बात ये की थी कि पाकिस्तान को किस तरह से बेहतर बनाया जाए। तो मैं आपसे पहला सवाल कि आपने नौजवानी से ही सियासत में कदम रखा, आप आज के नौजवान नस्ल को क्या पैगाम देना चाहेंगे? सबसे पहले तो मेरा पैगाम ये होगा नौजवानों के लिए कि किसी हाल में मायूस नहीं होना। और मायूसी वैसे भी हमारे मज़हब में भी एक गुनाह है, तो उम्मीद का दामन हमेशा थाम के रखना है। अच्छा, फिर ये डिपेंड नहीं करना कि वो कहते हैं ना कि अपने हाथों में लिए शम में यकी आएंगे, अपने हाथों में लिए शम में यकी आएंगे, अब पैगंबर नहीं आएंगे, हम ही आएंगे। क्या बात। तो जब जिस एज से हम लोगों ने काम शुरू किया तो हमारा तो कोई ऊपर वाली वारिस नहीं था। सौतेली माँ से बदतर सलूक हो रहा था। सिंध के शहरी इलाकों का कोटा सिस्टम, रोज़गार हो या तालीमी इदारे हों, दाखिलों में जिस तरह की मुश्किलात थी, मेरिट का कत्ल हो रहा था और ज़ाहिर उसके ख़िलाफ़ एक आवाज़ उठानी थी। तो हमने ये इंतज़ार नहीं किया कि जो मुरव्वजा सियासत है या सियासी अकाबरीन या सियासी जमातें, हम उन्हीं में से किसी को, हमने कहा नहीं, हमें ख़ुद ही जो है वो एक काफ़िला बनाना होगा। और फिर वो जब जानिब मंजिल मैं अकेला ही चला था, जानिबे, हाँ, लोग आते गए, काफ़िला बनता गया। और फिर देखा आपने कि लोगों की नफ्स पर हाथ रखा, बिल्कुल ऐसे उन्होंने उनकी जो ज़रूरत थी उनकी आवाज़ से आवाज़ मिलाई, तो कितनी कम वक्त में एक बहुत बड़ा काफ़िला तैयार है। अल्लाह ने बहुत। मैं अपनी बात बताऊं, जब हम अपना होश संभाल रहे थे, तो मेरा जो आबाई इलाका है माटन रोड है और ज़्यादातर वहाँ पर आप बहुत बड़ा वोट बैंक है MQM का। तो वहाँ जो हमने वर्कर्स को काम करते हुए देखा, वहाँ बिल्कुल ऐसे लोग काम करते थे, क्योंकि बाकी हलकों में तो हम छोटे थे, जा नहीं पाते थे, लेकिन इलाके में जो देखते थे, चाहे वो कुर्बानी की खालें हों या ईद का कोई मौका हो या किसी भी घर की कोई प्रॉब्लम हो, इवन ये कि हमारे एक बहुत अच्छे जानने वाले हैं, वो उनकी मदर का इंतकाल हो गया था फैसलाबाद में, मेदी भाई, और वो भी मेदी भाई और उनके बड़े भाई का नाम मेरे जहन से निकल गया, बहरहाल वो MQM ही से वाबस्ता थे। तो बताते थे कि एम्बुलेंस के लिए, यानी एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम नहीं हो रहा था
اور پھر چونکہ وہ کارکن بھی تھے اور اس کے علاوہ کارکن نہ بھی ہوتا اس وقت تو وہ ایم کیو ایم کی طرف سے یہ سہولت تھی کہ وہ پی آئی اے کی اسپیشل فلائٹ چارٹرڈ لگائی گئی اور ان کی ڈیتھ بودی وہاں. اس طرح کے متعدد واقعات اور بڑا بیلنس طریقے سے ایک سسٹمیٹک طریقے سے جابس کا سلسلہ تھا. یہ بڑا اچھا سلسلہ رہا ہے, ایم کیو ایم کی بڑی خدمات ہم نے دی. بس میرے خیال میں اب اگر ہم ایجنگ کے یا عمر کے اس حصے میں ہیں کہ جہاں ہمیں بھی اس بات کی فکر ہے کہ بیچ میں بہت بڑا گیپ ہے. جی اچھا, لیکن ایک نظریاتی جماعت ہونا آج کل کے دور میں جہاں نظریات کی بجائے صرف مفادات کی سیاست ہو رہی ہو, تو لوگوں سے بھی یہ کہنا ہے کہ دیکھیں اگر آپ ایک پوری قوم اور ملک کے اجتماعی مستقبل کے لیے سوچیں گے تو پھر آپ کا بھی مستقبل اس میں سیکیور ہے. لیکن اگر لوگوں نے صرف اپنے کریئر بنانے کی بات کی اور اپنے معاشرے, اپنے ملک, اپنی قوم, اپنے محلے, اپنے شہر, وہاں پر کوئی انہوں نے اپنا حصہ نہ ڈالا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کل کلا کو جو انحطاط ہوگا, جو زوال ہوگا, تو اس میں پھر ان کی ترقی بھی ایک جگہ آ کے رک جائے گی, ان کا کریئر بھی ایک جگہ آ کے رک جائے گا. اس لیے کمیونٹی کے ساتھ چلنا, کمیونٹی کے کام کرنا محلوں میں, اور دیکھیں سب سے بڑی بات تو ہے کہ آپ کو انسانیت کو سرو کرنا ہے نا. بالکل یہ میری نظر میں تو بھائی انسانیت کی خدمت جو سب سے بڑی عبادت ہے اسی کو, اور ہماری سیاست کا شعار بھی یہی ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کی خدمت کریں. تو میرے خیال میں یہ اگر باتیں لوگوں تک جائیں گی تو وہ جو اس وقت مڈل کلاس پڑھے لکھے لوگ اور ان کے والدین ہیں جو کہ اپنے بچوں کو سیاست میں بھیجنا نہیں چاہتے, اس لیے کہ ایک تو وہاں کرپشن, بدعنوانی, لوٹ مار کی ایک سچویشن ہو گئی ہے. دوسرا پھر یہ ہے کہ تشدد بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اس میں وہ کر گیا تھا سرائیت سیاست میں, تو اب لوگ اپنے بچوں کو بھیجتے نہیں. لیکن میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں کسی نہ کسی کو بلی کے گلے میں گھنٹی باندھنی ہوگی, ورنہ یہ بلی تو پھر ایک ایک کر کے سب کو کھا جائے گی نا. تو ضروری ہے کہ لوگ تھوڑا سا جو ہے وہ ہمارے اس ذمہ داری اور بوجھ کو شیئر کرنا شروع کر دیں. اچھا, جیسے آج کا ہمارا موضوع جو ہم نے ویسے رکھا ہے ٹرانسمیشن میں, بچوں کی تربیت. اچھا, بچوں کی تربیت ہوتی ہے تو جو بات آپ نے کہی نا, یہی سوال ہم نے اکثر چھوٹے بچوں سے کرتے ہوئے دیکھا ہے. جیسے بہت سے لوگ اب سیاست میں آنے سے ڈرتے ہیں, بیزار ہیں, تنگ خوف بھی ہے زیادہ لوگوں کے ذہنوں میں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے اس پلیٹ فارم سے یہ پیغام جائے کہ ہم بچوں کو کس طرح سے ان کے سوالات کا جواب دیں کہ بچے, چھوٹے بچے, میں لٹرلی بتا رہا ہوں, چھوٹے بچے اکثر ہمیں بھی ہمارے بڑے کہتے تھے آج کل کیسے سوال کرتے ہیں, تو ہم سے سوال کرتے ہیں کہ سب ہی آ کر یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ملک کے لیے اچھا کر رہے ہیں, باقی اچھا نہیں کر رہے. تو ٹھیک ہے, ہر انسان کے اندر کمی ہوتی ہے, کوتاہی بھی ہوتی ہے, تو جس جگہ پر آ کر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب کو ایک ہو جانا چاہیے, تو ان جگہوں پر بھی کیوں ہمارے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں؟ دیکھیے میں بہت سے ایسے لوگ, یہ ایز اے پاکستانی میں اب سوال کر رہا ہوں. نہیں, بہت اچھا سوال ہے. دیکھیں یہ بہت مثبت تنقید ہے, اور اگر یہ نہ ہو اور سیاسی جماعتوں, ان کے قائدین, اکابرین کو یہ پتہ نہ چلے کہ انہوں نے جو غلطیاں کی ہے اور ان کو اس کا احساس نہ ہو, ادراک نہ ہو, وہ اس کا اعتراف نہ کریں اور وہ لوگوں سے کھل کر اس کی معافی نہ مانگے, تو اس کا مطلب پھر اصلاح احوال کی تو گنجائش ہی نہیں ہے. آپ مطلب یہ کہ کنویں کے مینڈک بن کے رہیں گے, پوری دنیا کے بارے میں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں, لوگوں کی نفس پر آپ کا ہاتھ نہیں, لوگوں سے آپ ڈسکنیکٹڈ ہیں. نہیں, ابھی دیکھیں نا, ابھی کامران ٹسوری صاحب کی بات لے دیں, گورنر, جو گورنر آف سندھ ہیں, ماشاءاللہ کس طرح سے ماشاءاللہ انہوں نے لوگوں کو کنیکٹ کیا ہے. روز افطاری میں لوگ ان کے آتے ہیں, کوئی ایونٹ ہوتا ہے تو لوگوں کو دعوت دیتے ہیں, اور اس کے علاوہ ویسے سوشل ایجوکیشن کے لیے اتنا کام کرنا, ورنہ اکثر ایسا نہیں ہوتا. اکثر جو بھی کسی منصب پہ ہوتا ہے تو ان سے ملنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو کامران ٹسوری صاحب جیسی شخصیت اور آپ جیسی شخصیت جو عوامی لوگ ہیں, عوام کے ساتھ ملتے ہیں, اور آپ کے علاوہ اور دیگر جماعتوں میں بھی ایسے لوگ ہیں جو عوام سے ملتے ہیں. ظاہر ہے عوامی بندہ کامیابی بھی اس کی تب ہے کہ جب وہ عوام کے ساتھ گھلے ملے. تو ایک مختصر سے وقفے کے بعد